शाह महमूद कुरैशी साहब ने CNN को एक इंटरव्यू दे दिया है और उसके बाद एक तूफान खड़ा हो गया है। उन्होंने कुछ ऐसे कलमात अदा कर दिए हैं उस इंटरव्यू में जिसे अमेरिका के अंदर और इंटरनेशनल कम्युनिटी में एंटी सेमिटिक यानी यहूदियों के खिलाफ समझा जा रहा है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने एंटी सेमिटिक स्टेटमेंट दिया है, यानी यहूदियों के खिलाफ नफरत अंगेज स्टेटमेंट दिया है। यही बयान जो है वो दिया गया थोड़े दिन पहले तैयब उर्दगान के बारे में भी अमेरिका ने मजम्मत भी की। आप मगरबी मीडिया पे जब बात करेंगे तो वो कहेंगे अच्छा जी आपको बड़ी हमदर्दी है फलस्तीन और कश्मीर से, आप इन ममालिक के बारे में क्या कहते हैं, तो फिर आप चुप हो जाएंगे। शायद अपनी लाइल्मी की बिना पर या अपनी एरोगेंस की बुनियाद पर एक ऐसे रॉन्ग फुट पर आगाज किया जिससे वो सारा केस शायद थोड़ा सा जॉपर्डाइज हो गया और सारा फोकस जो है वो अनफॉर्चुनेटली उन अल्फाज पर और उन कलमात पर चला गया और जो केस आप बिल्ड करने की कोशिश कर रहे थे वो कहीं पीछे रह गया। पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह मोहम्मद कुरैशी का लंबे समय बाद किसी अंतर्राष्ट्रीय मीडिया CNN के टीवी चैनल पर साक्षात्कार हुआ, पर अपने बड़बोलेपन में वह ऐसा बोल दिए जो पूरे पाकिस्तान के लिए आज शर्मिंदगी का कारण बन गया है। यहूदी धर्म के खिलाफ उनके रिमार्क्स से पूरे अंतर्राष्ट्रीय मीडिया के वे निशाने पर है। किसी तरह माफ़ी मांगकर उन्होंने अपनी जान छुड़ाई है। शाह मोहम्मद कुरैशी के बड़बोलेपन में दिए गए बयान और फिर उनके माफीनामा से उत्पन्न परेशानी से जूझती पाकिस्तान मीडिया, आइए आगे सुनते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब ने CNN को एक इंटरव्यू दे दिया है और उसके बाद एक तूफान खड़ा हो गया है। उन्होंने कुछ ऐसे कलमात अदा कर दिए हैं उस इंटरव्यू में जिसे अमेरिका के अंदर और इंटरनेशनल कम्युनिटी में एंटी सेमिटिक यानी यहूदियों के खिलाफ समझा जा रहा है। अब जैसे हम अगर पाकिस्तान में जब इस्लामोफोबिया की बात करते हैं, हम वेस्ट को इल्ज़ाम देते हैं कि वो इस्लामोफोबिया का शिकार हैं, वो मुसलमानों की एक खास तरह की रिप्रेजेंटेशन करते हैं, उनके बारे में खास तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, तो वो हमारी तारीफ है। हम क्योंकि उससे गुजर रहे हैं, हमारा वो इशू है, इसलिए हम उसको डिफाइन करते हैं। जरूरी नहीं है कि वेस्ट उससे एग्री करे, शायद वो दुरुस्त थी, लेकिन उसके लिए जो अल्फाज का इस्तेमाल किया गया था वो दुरुस्त नहीं था और उसकी वजह से जो मानी कन्वे हुए उसने शायद हमारा केस जो हम इंटरनेशनल स्टेज पर पैलेस्टाइन के लिए बनाने की कोशिश कर रहे थे उसको इतने मौसर तरीके से प्रेजेंट नहीं करने दिया शाह महमूद कुरैशी को, क्योंकि वो जो एकदम शुरू में ही एक ऑफेंसिव टोन सेट हो गई, वो डोमिनेट करती रही पूरे इंटरव्यू के दौरान और हमने देखा कि वो एंकर बार बार उनको एंटी सेमिटिज्म का हवाला देती रही। दूसरा जो शाह महमूद कुरैशी साहब को बात समझनी चाहिए थी वो ये थी कि वो पाकिस्तान में किसी पाकिस्तानी मीडिया से गुफ्तगू नहीं कर रहे थे। जहां उनको कोई सवाल पसंद ना आए तो वो और उनकी पार्टी फौरन ये इल्जाम लगा देती है कि आपने तो लिफाफा लिया हुआ है और आप तो किसी के एजेंडा पर काम कर रहे हैं, इसलिए आपकी बात दुरुस्त नहीं है। आप एक इंटरनेशनल स्टेज पर एक केस प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे थे, आप पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर थे और आप डिप्लोमेसी करने न्यूयॉर्क में गए थे, आपने यूएन से खिताब किया, आपने अपने मुतालबात पेश किए। सो आपके पास एक इंटरनेशनल मीडिया का स्टेज था जहां आप फलस्तीनियों का जो मुकदमा है वो रख सकते थे और ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर सकते थे जिससे फलस्तीनियों के हक में मजीद एक तरह से एम्पैथी पैदा होती। आपने जो है शायद अपनी लाइल्मी की बिना पर या अपनी एरोगेंस की बुनियाद पर एक ऐसे रॉन्ग फुट पर आगाज किया जिससे वो सारा केस शायद थोड़ा सा जॉपर्डाइज हो गया और सारा फोकस जो है वो अनफॉर्चुनेटली उन अल्फाज पर और उन कलमात पर चला गया और जो केस आप बिल्ड करने की कोशिश कर रहे थे वो कहीं पीछे रह गया। आप मगरबी मीडिया पे जब बात करेंगे तो वो कहेंगे अच्छा जी आपको बड़ी हमदर्दी है फलस्तीन और कश्मीर से, आप इन ममालिक के बारे में क्या कहते हैं, तो फिर आप चुप हो जाएंगे। अच्छा एक तो बात आपको सपोर्ट कैसे मिलेगी? मोहम्मद अली साहब ये बात बताइए, क्या वाकई पाकिस्तान चाइना के साथ जब बैकडोर बात होती होगी कमरे में बैठ के तो चाइनीज उगर्स के बारे में बात करता होगा? मुझे तो ये पता चला था कि वो हमें ये कहते हैं कि भाईजान ये आपका जो फाटा है ना, फॉर्मली फाटा, वहां से बहुत सारे जो लोग हैं, मिलिटेंट्स हैं, वो हमारे वहां पहुंच गए हैं। सो बजाय इसके कि हम उनसे बात करें वो हमसे ऑफेंसिव हो रहे होते हैं। वो भी शाह महमूद कुरैशी और उनके एंटी सेमिटिक सेंटिमेंट की बनी। अब आप चाहे उसको डिफेंड करते रहे, चाहे उनके हामी जो है वो पाकिस्तान में उनके हक में ट्रेंड चलाते रहे, लेकिन उसका इंटरनेशनल स्टेज पर कोई फायदा नहीं होने वाला।
میں یہ سمجھتا ہوں کہ he had a good opportunity. He tried to salvage himself after that first remark. لیکن اس اپرچونٹی کو بہتر طریقے سے استعمال کیا جا سکتا تھا. شاید کہیں نہ کہیں شاہ محمود قریشی صاحب نے اس اپرچونٹی کو لوز کیا ہے. مجھے امید یہ ہے کہ وہ اور ان کے حامی جو ہیں, ان کی جماعت جو ہے, وہ اس سے سیکھے گی کہ ہر بات کا ایک موقع محل ہوتا ہے, اس کو اسی موقع پر استعمال کرنا چاہیے, کسی کو اوفینڈ کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. تو بین الاقوامی میڈیا کہتا ہے جنگ ہو رہی ہے. یہ کون سی جنگ ہے بھائی؟ اب بھارت, کچھ اور میڈیا اور یہ اینکر ٹویٹ بھی کر رہی ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے اینٹی سیمیٹک سٹیٹمنٹ دیا ہے, یعنی یہودیوں کے خلاف نفرت انگیز سٹیٹمنٹ دیا ہے. یہی بیان جو ہے وہ دیا گیا تھوڑے دن پہلے طیب اردگان کے بارے میں بھی امریکہ نے مذمت بھی کی. گو کہ وہ بار بار قریشی صاحب کو امبیسڈر کہی جا رہی تھی, لیکن قریشی صاحب نے اس کو بتایا کہ میں فورن منسٹر ہوں. کہ جاتے قریشی صاحب نے جو ٹونٹ کیا, اس ٹونٹ کو خاتون جو ہے وہ ایک سمجھی کہ یہ شاید اینٹی جوئش بیان ہے جو کہ پاکستان کا پرائم منسٹر فورن منسٹر دے رہا ہے, اور پاکستان کیونکہ اسرائیل کو ریکگنائز بھی نہیں کرتا, تو یہ ایک نئی جو ہے وہ جہد شروع ہو گئی. پھر اس خاتون نے یہ کیا کہ اس نے چائنا پہ سوال داغ دیا, اور جب چائنا پہ سوال انہوں نے کیا تو وہاں پہ ظاہر بات ہے قریشی صاحب ڈیفینسو ہیں, اور وہ کہا جی کہ ہم بات کرتے ہیں, ہم ڈسکشن کرتے ہیں. حالانکہ وہ ٹاپک تو کچھ اور تھا, لیکن کیونکہ مغربی جتنے رپورٹر ہیں, میڈیا کے لوگ ہیں, ان کو پتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ چائنا کے خلاف بات نہیں کرتا, پاکستان چائنا کے جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں اس کو ہائی لائٹ نہیں کرتا. تو پھر ظاہر بات ہے کہ جب آپ ایک کاز کو لے کے چلتے ہیں اور دوسرے کاز کو نہ اس طرح سپورٹ کریں یا اس کی اس طرح نہ آواز بلند کریں, پھر دنیا سوال تو کرتی ہے, بات تو پھر ہونی پڑتی ہے. اب شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کیا, ذرا پہلے آپ وہ دیکھ لیں کہ میڈیا اس تاثر کو دور کرنے کے لیے کشمیر سمیت دیگر معاملات کو متوازن کوریج دے کہ میڈیا سب کے لیے ایک جیسا ہے. یعنی ایکچولی جو ان کا پوائنٹ آف ویو تھا وہ یہ تھا. اچھا, غزہ میں جنگ بندی کے اعلان سے کئی گھنٹے قبل کیے گئے انٹرویو کے آغاز میں شاہ محمود قریشی نے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ ہوا بدل رہی ہے, مجھے یقین ہے کہ رائے عامہ کا دباؤ بڑھ رہا ہے. یہ بات ہم بھی پہلے کر رہے تھے, اور اب سیز فائر ناگزیر ہو چکا ہے, جنگ بندی ہو جائے گی. انہوں نے اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہا کہ اسرائیل اپنے تعلقات کے باوجود میڈیا کی جنگ ہار رہا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ اسرائیل اپنے تعلقات کے باوجود میڈیا کی جنگ ہار رہا ہے. اینکر جو ہے لیڈی, اس نے یہ پوچھا کہ اسرائیل کے میڈیا سے تعلقات کے بارے میں آپ کی کیا مراد ہے. اس پہ شاہ محمود قریشی صاحب نے ہنستے ہوئے جواب دیا کہ ڈیپ پاکٹس. تو اس پہ اینکر نے دوبارہ پوچھا کہ اس کا کیا مطلب ہے. تو انہوں نے کہا کہ ان کی مراد ہے کہ وہ بہت اثر رسوخ والے لوگ ہیں, وہی میڈیا کو کنٹرول کرتے ہیں. جس پر اینکر کا کہنا تھا, اس نے جو بعد میں ریمارکس دیے, اس نے کہا کہ یہودیوں کے خلاف آپ کے یہ متعصبانہ ریمارکس ہیں. یہ اینکر نے کلیم کیا وہیں پہ. خاتون اینکر جو ہے اس نے ان کو کہا اینٹی سیمیٹک آپ کے ریمارکس ہیں. اینٹی سیمیٹک جو ہے یہ ایک اصطلاح ہے یا ایک لفظ ہے ایسا جس کو استعمال کیا جاتا ہے مغربی ممالک میں, اور اس لفظ کو اس وقت بولا جاتا ہے جب کوئی یہ کہنا چاہ رہا ہو کہ یہودیوں کے خلاف بغض یا نفرت کی وجہ سے آپ کوئی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں, تو اس کو اینٹی سیمیٹک کہا جاتا ہے. تو اینکر نے یہ کلیم کیا کہ آپ یہودیوں کے خلاف ایک نفرت انگیز بیان دے رہے ہیں. تو شاہ محمود قریشی صاحب نے وعدے کیا کہ ان کی مراد یہ ہے کہ اسرائیل کا میڈیا پر بہت زیادہ اثر رسوخ ہے اور ان کو بہت کوریج ملتی ہے. تاہم اب سٹیزن صحافیوں نے اس کو متوازن کیا ہے, اور غزہ میں تباہی کی ویڈیوز, تصاویر اور مناظر دیکھ کر دنیا کی آنکھیں کھل گئی ہیں. لندن, میڈرڈ, شکاگو سمیت دنیا کے بڑے بڑے شہروں میں لوگ باہر آ گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ پاگل پن ختم ہونا چاہیے. وہ سیز فائر کا مطالبہ کر رہے ہیں. CNN کی میزبان نے بار بار وہ پھر کہتی رہی شاہ محمود قریشی صاحب کو کہ اسرائیل مخالف مظاہروں سے اینٹی سیمیٹک تاثرات کو بھی فروغ مل رہا ہے. کیا وہ اس بات کی مذمت کریں گے؟ شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ آپ دیکھیں دنیا میں میڈیا کی اسرائیل کے بارے میں جو کوریج کے حوالے سے تاثر کیا بن رہا ہے, آپ اسے نظر انداز نہیں کر سکتے. اینکر نے بار بار یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ شاید شاہ محمود قریشی یہودیوں کے خلاف بات کر رہے ہیں, لیکن کچھ بھی کہے بات ٹھیک ہے. پوری دنیا کا میڈیا ان کا غلام بنا ہے, وہ بہت طاقتور ہیں, وہ اپنی طاقت سے میڈیا کو کنٹرول کرتے ہیں. یعنی دو ایسی فورسز لڑ رہی ہیں جو ایک بیچارہ بڑی مشکل سے راکٹ مارتا ہے, دوسری طرف سے 100 کے قریب بم آتے ہیں, نہتے بچے مارے جاتے ہیں,
एक तरफ नुकसान ही कोई नहीं है, दूसरी तरफ सैकड़ों लोग मर गए हैं। आप मगरबी मीडिया पे जब बात करेंगे तो वो कहेंगे अच्छा जी आपको बड़ी हमदर्दी है फलस्तीन और कश्मीर से, आप इन ममालिक के बारे में क्या कहते हैं, तो फिर आप चुप हो जाएंगे। अच्छा, एक तो बात आपको बताइए सपोर्ट कैसे मिलेगी? मोहम्मद अली साहब, ये बात बताइए, क्या वाकई पाकिस्तान चाइना के साथ जब बैकडोर बात होती होगी कमरे में बैठ के, तो चाइनीज उगर्स के बारे में बात करता होगा? मुझे तो ये पता चला था कि वो हमें ये कहते हैं कि भाईजान ये आपका जो फाटा है ना, फॉर्मली फाटा, वहां से बहुत सारे जो लोग हैं, मिलिटेंट्स हैं, वो हमारे वहां पहुंच गए हैं। सो बजाय इसके कि हम उनसे बात करें, वो हमसे ऑफेंसिव हो रहे होते हैं।